तुम इतनी बद किरदार लड़की हो, अनजाने में मैंने बद किरदार लड़की के साथ शादी कर ली। देखने में तो बहुत भोली और मासूम हो, मगर असल में तुम्हारा किरदार इतना इंतहाई गिरा हुआ है। मुझसे ज़्यादा खूबसूरत तुम्हारी बिस्मा आपी का शोहर है कि तुम उस पर डोरे डाल रही थी। बताओ क्यों किया तुमने ऐसा? क्यों तुमने मेरी इज्जत रोन डाली? मेरे निकाह में होते हुए कैसे तुम किसी किसी और मर्द के साथ? मैं तुम्हें माफ़ नहीं करूँगा ज़रमिश, मैं तुम्हारा खून कर दूँगा। तुमने मेरी मोहब्बत का नाजायज़ फ़ायदा उठाया। तुम्हें क्या लगा तुम मेरी इज्जत नीलाम करती फिरोगी और मुझे कानो कान खबर भी नहीं होगी? मैं तुम पर फिदा हूँ, रहूँगा, यही ना तुम्हारी भूल है? ज़रमिश देखो कैसे तुम्हारी असलियत खुलकर सामने आ गई। बताओ क्यों किया तुमने मेरे साथ ऐसा? आर्यन ज़रमिश पर चीखते हुए उसे मारने के लिए आगे बढ़ा तो ज़रमिश तड़प कर बोली, प्लीज़ आर्यन मेरा यकीन करें, आपने मुझसे वादा किया था कि आप मुझ पर कोई जुल्म नहीं करेंगे, मुझसे मोहब्बत करेंगे। आज अपने इस वादे की पासदारी करें, मुझे बोलने का मौका तो दें। बिस्मा आप ही गलत कह रही थी, ऐसा कुछ नहीं है। मेरे भाइयों जैसे हैं, आपके अलावा मेरी ज़िंदगी में कोई मर्द नहीं, और ना ही मैंने आपकी इज्जत रोंदने की कोशिश की। प्लीज़ आप मेरा यकीन करें, मुझे एक बार मौका तो दें कि मैं खुद को बेगुनाह साबित करूं। मैं आपसे वादा करती हूँ। मगर आर्यन ने ज़रमिश की एक बात भी न सुनी और उसने ज़रमिश को बहुत मारा। और उसने जब ज़रमिश बेहोश होकर गिर गई तो कमरे का दरवाज़ा ज़ोर से बंद करते हुए आर्यन घर से बाहर निकल चुका था। वह सारी रात उसने पागलों की तरह गुजारी थी, अंधाधुंध गाड़ी चलाते हुए गुजार दी थी और उसका खून खो रहा था, दिमाग की रटें फटने के करीब थी। और जिस लड़की को उसने अपनी ज़िंदगी अपनी जान से ज़्यादा प्यार किया था, उसने अपना आप सौंप दिया था, अपनी कुल कायनात बनाया, वही लड़की उसे बड़े ज़माने में रस्वा कर चुकी थी, उसकी इज्जत हाक में मिला चुकी थी। अब तो सारी ज़िंदगी आर्यन पर यकीन नहीं करने वाला था। वो बद किरदार लड़की थी। छोटे घराने की लड़कियां होती ही बिल्कुल हल्के किरदार की हैं। ऐसी लड़कियां कभी भी अपनी हरकतों से पास नहीं आती। जितनी भी इज्जत दी जाए, जितना मान और प्यार दिया जाए, जितना भी सोने में तोल दिया जाए, मगर जब भी इन्हें मौका मिलता है वो अपनी घटिया हरकतें करती हैं। ज़रमिश भी इन्हीं लड़कियों में से एक थी। उसके मासूम चेहरे के पीछे इंतहाई मगरूर चेहरा था। तो क्या उस रोज़ भी वो हॉस्टल में इसी मकसद के लिए गई थी? नहीं नहीं, ऐसा ऐसा नहीं हो सकता। या अल्लाह, मैं किस मुसीबत में फंस गया हूँ? कैसी औरत को अपनी ज़िंदगी में शामिल कर लिया? 2 दिन की बात होती तो मैं बर्दाश्त कर लेता, सारी ज़िंदगी ऐसी औरत को बर्दाश्त कैसे करता पाऊँ कैसे कर पाऊँगा? इतना बेवकूफ़ कैसे बन गया? मुझे तो चेहरों पर बड़ी पहचान थी, मगर आज एक खूबसूरत लड़की के हाथों बुरी तरह धोखा खा चुका हूँ। स्टीयरिंग व्हील पर जोर से हाथ मारकर आर्यन बच्चों की तरह फूट फूट कर रोने लगा था। उसे ज़रमिश से नफरत हो रही थी और वो उसे अपनी ज़िंदगी से निकालना चाहता था, मगर बेबसी से हद सिवा हो चुकी थी। अगर वो उसे घर से निकालता तो अपने घर और खानदान वालों को जवाब देना पड़ता। भला वो किस मुँह से सबको बताता कि जिस लड़की से उसे सब पर फोके दी थी, खानदान की से बेहतरीन लड़की छोड़कर जिस लड़की को अपनी ज़िंदगी में शामिल किया वो बद किरदार निकली और उसकी बीवी होते हुए किसी दूसरे मर्द के साथ अपनी रातें रंगीन करते हुए पकड़ी गई थी। ज़रमिश का खौफ और परेशानी से बुरा हाल था और उसे कुछ समझ नहीं आ रही थी कि वो क्या करे और उसे किससे मदद मांगनी थी। तभी घर के लैंडलाइन पर किसी की कॉल आने लगी। पहले तो ज़रमिश ने सोचा कि वो कॉल अटेंड नहीं करेगी और पहले ही आर्यन से इतना बेज़र हो चुका था, मगर उसकी मुलाजमा ने उसको बताया कि फ़ोन उसकी सास का था और वो उससे बात करना चाहती है। ज़रमिश ने रिसीवर कान के साथ लगाया। हेलो ज़रमिश, क्या मसला चल रहा है तुम दोनों के दरमियान? आर्यन क्यों इतने गुस्से में से उसे भी इसे कॉल की थी। मुझे उसकी आवाज़ भी भीगी हुई लग रही थी। वो शदीद गुस्से में था और अब तो मेरी कॉल भी नहीं उठा रहा। सच सच बताओ क्या चल रहा है तुम दोनों के बीच में? अगर वो तुम्हारी वजह से गुस्सा है तो उसे कुछ हुआ तो याद रखना कि तुम्हारी खैर नहीं होगी। मेरा लाडला बेटा और मुझे बहुत अजीज़ है। मैंने उसे कहा भी था कि सोच समझ कर इस लड़की को अपनी ज़िंदगी में शामिल करना, मगर वो जज्बाती लड़का मेरी सुन नहीं रहा था। शादी को दिन ही कितने हुए हैं कि तुम दोनों ने मेरे बेटे को परेशान करना शुरू कर दिया है। और एक बात याद रखना, मेरे बेटे को झूठ से सख्त नफरत है और ज़रा सी भी गलती हो जाए तो वो बर्दाश्त नहीं करता। अगर तुमने अपना घर बसाना है तो सोच समझ कर ज़िंदगी गुजारना सीख लो। मुझे तो 2 दिन में ही अंदाज़ा हो गया कि तुम हद से ज़्यादा बचपना और अब कुछ बोलो भी क्या हुआ है? ये गुस्से में बात करते करते उसकी सांस जला गई थी। तो ज़रमिश वह मुश्किल खुद पर जब्त करते हुए भीगे लहजे में बोली थी, आंटी ऐसी कोई बात नहीं है। नहीं वो आंटी, मैंने कुछ नहीं किया कि मैं हर बात का ख्याल रखूँगी। मैं आपको शिकायत का मौका कभी नहीं दूंगी। ज़रमिश ने अपनी सास को तो
तसल्ली दे दी थी, मगर खुद उसका दिल बेतहाशा परेशान हो चुका था। न जाने वो किस तरह आर्यन की को अपनी पाकदामनी का यकीन दिलाया कि वो सारी रात घर नहीं आया था और अब भी दिन के 11 बज चुके रहे थे। आर्यन का कोई अता पता नहीं था। जरमिश को अब उसकी फिक्र होने लगी थी। वो दिन ही दिन में उसकी खैर की दुआएं मांगने लगी थी। तभी उसे आर्यन आता दिखाई दिया। वो बहुत धीमे कदमों के साथ अंदर आ रहा था, जैसे उसकी टांगों में जान ही ना रही हो और उसके सर और कंधा झुके हुए थे। उसे उसकी हालत देखकर जरमिश के दिल को कुछ हुआ था। जब उसकी नजर जरमिश पर पड़ी तो इंतहाई सर्द लहजे में बोला, मुझे पहले तुम पर बहुत गुस्सा था, फिर बेतहाशा रोना आया और उसके बाद मैंने सोचा कि ऐसे ही आंखें बंद करके किसी बात पर यकीन नहीं करता। मैं तुमसे मोहब्बत करता हूँ, इसलिए मेरा फर्ज बनता है कि मैं तुम्हारी बात सुनूं, इस बात की तहकीक करूं कि इसमें कितनी सच्चाई है, और अब वही करके आ रहा हूँ। तुम्हारे खिलाफ तो मुझे एक भी गवाही मिल चुकी है जिसके मुताबिक तुम वाकई घटिया औरत हो। उस जमील के साथ तुम्हारा बहुत पुराना चक्कर है। मुझे समझ नहीं आ रही कि तुम्हारे साथ क्या किया जाए, और दिल कर रहा है कि अपनी ही जान ले लूँ ताकि इस बेकार जिंदगी से मेरी जान छूट जाए, मगर नहीं, मैं इतनी आसानी से नहीं मरूंगा, और ना ही मरकर तुम्हें आज़ाद कर दूंगा ताकि तुम खुल्ला अपने शौक पूरे करती फिरो। मैं तुम्हारा वो हाल कर दूंगा कि तुम जिंदगी को भी तरसोगी। आर्यन अपने गुस्से से बाहर था। खुदा के लिए आर्यन इतनी बदगुमानी को अपने दिल में जगह मत दे कि फिर बाद में आपको ही पछतावा हो। मैं कसम खाकर कहती हूँ कि मेरा जमील भाई के साथ कोई भी ऐसा चक्कर नहीं। वो मेरे भाइयों की तरह है और मैं उनके दिल से इज्जत करती हूँ, और ऐसी कोई बात नहीं है हमारे दिल में। मैं वो सब एक गलत फहमी थी। मैं तो सो रही थी, मुझे मालूम भी नहीं था कि कब जमील भाई कमरे में आए। प्लीज़ मेरा यकीन करें, और वो मेरे भाइयों जैसे हैं। प्लीज़ मुझे बताएं कौन है जो कि आपको मेरे खिलाफ कर रहा है, आपके दिल में मेरे लिए नफरत पैदा कर रहा है, इतना जहर पा रहा है। मुझे इस शख्स का नाम भी बता दें। मुझे जो कोई भी है हमारा घर तोड़ना चाहता है। आर्यन, मैं आपसे मोहब्बत खामोश हो गई थी। खबरदार, मोहब्बत का लफ्ज़ अपनी गंदी जुबान से मत लेना। तुम जैसी लड़की की जुबान पर ये बातें जचती नहीं। और रही बात जमील की, तो तुम्हारे वो भाइयों की तरह है, जैसा भाई तो नहीं है ना। और ऐसे कैसे हो सकता है कि तुम्हें पता ही ना चला हो कि कौन तुम्हारे पास आके सोया हो। तुम इतनी बच्ची नहीं हो जितना बनने की कोशिश कर रही हो, और अपनी ट्राई से बजाय गलती मानने के तुम अपनी बात पर अटक गई हो। मुझे तुमसे एक ये उम्मीद नहीं थी कि, और उसके बाद तो आर्यन जरमिश की ज़िंदगी के दायरे तंग कर दिए थे। ये तो शुक्र था कि उसकी वालदा और बाकी सब लोग गांव में ही रहते थे, जबकि आर्यन यहाँ शहर में जरमिश के साथ अकेला शहर में रिहाइश पसीर था, और इसी वजह से उनकी ज़िंदगी का बढ़ता था। वरना तो उसकी इज्जत का जनाजा निकल चुका होता और वो किसी को मुंह दिखाने के काबिल भी न रहता। जरमिश ने बहुत कोशिश की थी कि आर्यन को अपनी ज़िंदगी में अपनी सारी सफाई दे सके, उसको यकीन दिला सके कि वो बेगुनाह है, वो बद किरदार नहीं, पाक दामन लड़की है। मगर आर्यन ने एक बार भी मौका नहीं दिया और उस पर इतना अपना जुल्म सितम जारी रखा। और उसका जब जी चाहता वो जरमिश को अपनी दरिंदगी दिखाकर निढाल कर देता। जब जी चाहता जरमिश को पर हाथ उठाता और उसे जरमिश को घर में कैद कर रखा था। घर की मुलाजमिन को फारग करके सारे काम जरमिश से ही कराने शुरू कर दिए थे, और ज़रा सी भी गलती पर उसको सलीट करके रख देता। चंद दिनों में ही वो सूखकर हड्डियों का ढांचा बन चुकी थी, और मगर आर्यन को उस पर तरस नहीं आया था। इतना कुछ कर लेने के बावजूद भी उसका शक कम नहीं हुआ था। जरमिश पर कड़ी निगाह रखता था, और आर्यन उस रवैये ने जरमिश को बहुत दुख पहुंचाया था। उसने मुकम्मल खामोशी इख्तियार कर ली थी। वो जान गई थी कि यही सब उसका नसीब है, और सारी ज़िंदगी उसने ऐसे ही जिल्लत से सिसकते हुए ज़िंदगी गुजारनी है। आर्यन मुकम्मल तौर पर अपना रवैया जरमिश के लिए से बदल चुका था। ये शख्स पहले वाला आर्यन से यकसर मुख्तलिफ था, जिसने उसे बेपनाह मोहब्बत दी थी और उससे इतने वादे किए थे। आर्यन का इतना सर्द रवैया देखकर कभी तो जरमिश को हैरत होती कि वाकई इस शख्स ने जरमिश से मोहब्बत की थी, मोहब्बत की शादी की थी, या बस वो एक धोखा था। सुकून तो आर्यन की ज़िंदगी से भी रुखसत हो चुका था। क्या सोचा था उसने अपनी मोहब्बत को पा लेने के बाद, और सारी ज़िंदगी खुशी से गुजारेगा, मगर नहीं जानता था कि जाने में कैसा अजाब अपने सर पर मसलत कर रहा है। काश मुझे शादी से पहले ही इसके बारे में सब पता चल जाता, मैं इतनी अजियत से तो जाना होता। अपने ऑफिस में बैठा आर्यन होठ को ही कोस कर रहा था जब उसके मोबाइल पर एक अनजाने नंबर से कॉल आई। आर्यन ने कॉल अटेंड की तो उसने एक नस्वानी आवाज़ सुनकर चौंका था। नस्वानी सुनकर वो चौंकर हैरान हुआ था। उसे समझ नहीं आ रही थी कि वो क्या कहे, लेकिन जी मोहतरमा फरमाइए, आप कौन हैं और मुझसे क्या बात करनी है। आर्यन को वो आवाज़ जानी पहचानी लग रही थी।
دماغ پر زور دیا تو یاد آیا کہ یہ وہی لڑکی تھی جس نے اس رات آریان کو کال کر کے کہا تھا کہ اگر میں آپ کو آپ کی بیوی کے بارے میں کچھ کہوں گی تو آپ میرا یقین نہیں کریں گے، اس لیے بہتر ہوگا کہ ابھی اور اسی وقت اپنے سسرال پہنچے اور خود ہی اپنی آنکھوں سے اپنی بیوی کی کرتوت ملاحظہ کر لیں، خود دیکھ لیں کہ آپ کی آنکھوں میں دودھ چونک رہی ہے اور خود دیکھ لیں آپ کی بیوی یہاں کیا کر رہی ہے، اپنے ساتھ ساتھ آپ کی بھی عزت خاک میں ملا رہی ہے۔ اور اس لڑکی کی بات سن کر تو آریان بنا سوچے سمجھے ہی گاڑی لے کر سسرال پہنچا تھا۔ اس نے تو یہی سوچا تھا کہ وہاں جا کر اپنی بیوی سے بات کرے گا اور اسے بتائے گا کہ اس کے نمبر پر کسی نے کال کی تھی، مگر سامنے کے منظر نے کال کرنے والی لڑکی کی بات سچ ثابت کر دی اور اس کے بعد آریان کو کوئی ہوش ہی نہیں رہا اور آج پھر وہ لڑکی اسے کال کر رہی تھی۔ دیکھیں آپ جو کوئی بھی ہیں، اس رات کے لیے شکریہ، آپ کی وجہ سے میری آنکھیں کھلی، مگر اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ میں فون پر آپ کے ساتھ احوال بانٹتا پھروں گا، مجھے آپ کی کسی بات میں کوئی دلچسپی نہیں ہے، دوبارہ مجھے کال مت کیجیے گا۔ یہ بول کر آریان نے کال کاٹنا چاہیے تھی، مگر وہ لڑکی بولی کال مت کاٹیے گا آریان صاحب، میں اسی بارے میں آپ سے بات کرنا چاہتی ہوں۔ زندگی صرف آپ کی خراب نہیں ہوئی، میری بہن کا بھی گھر برباد ہوا اور آپ کو تو چاہیے تھا کہ میرا شکریہ ادا کرتے، میری وجہ سے اب مزید اندھیرے میں نہیں رہی، مگر آپ کو تو لگتا ہے کہ احسان فراموشی کی عادت ہے۔ اس لڑکی کا شکوہ کرنے پر آریان سنبھل گیا اور بولا ایسی بات نہیں ہے، میں نے کہا نا آپ کو بہت شکریہ، آپ نے میری مدد کی، میں بس پریشان ہوں، اسی لیے تو کہہ رہی ہوں کہ آپ ہمارے گھر چکر لگائیں، بسمہ آپی بھی آپ سے بات کرنا چاہتی ہیں۔ اور آپ کی بات سے آریان کو اندازہ ہوا کہ ایک کی کال کرنے والی زرمش کی کزن اور بسمہ کی چھوٹی بہن نائلہ ہے۔ آریان ان لوگوں سے کوئی رابطہ روابط بڑھانا نہیں چاہتا تھا، مگر پھر سوچا ایک بار جا کر کھل کر بات کر لی جائے، وہ زرمش کے بارے میں مزید بھی جاننا چاہتا تھا۔ یہ سوچ کر کے وہ ان کے گھر جا پہنچا اور بسمہ بہت پرتپاک انداز میں آریان سے ملی۔ آریان بہت حیران ہوا مگر خاموش تھا۔ بسمہ کے بلانے پر نائلہ اس کے سامنے آئی۔ آریان نے پہلی بار نائلہ کو دیکھا، اسے شادی پر اس لڑکی کو دیکھا تو تھا، مگر سرسری سا، آج پہلی بار اپنی مدد کرنے والی کو توجہ سے دیکھ رہا تھا۔ وہ بہت پیاری لڑکی تھی، مگر زرمش سے زیادہ نہیں، البتہ خوبصورت لباس اور سجنے سنورنے سے وہ زرمش کو بھی زیادہ حسین لگ رہی تھی۔ یہ میری بہن نائلہ ہے، مجھے بہت پیاری ہے اور اب تو پہلے سے بھی زیادہ عزیز ہو گئی ہیں، اس زرمش کی وجہ سے تو اس بیچاری کی بہت حق تلفی ہوئی ہے۔ میں تمہیں کیا بتاؤں کہ میں نے زرمش کو ہمیشہ چھوٹی بہنوں کی طرح ہی پیار دیا، اپنی چھوٹی بہن کو نظر انداز کر کے اسے لاڈ اٹھاتی تھی۔ میری بہن مجھ سے کہتی تھی کہ یہ زرمش اچھی لڑکی نہیں ہے، وہ آپ کے شوہر پر بری نظر رکھتی ہے، مگر میں نے بیچاری کو ڈانٹ کر خاموش کروا دیا تھا، کبھی بھی اس کی بات پر یقین نہیں کیا تھا۔ بیچاری اپنے ہی گھر میں اجنبیوں کی طرح رہی تھی، میں اور اماں اس کو بالکل توجہ نہیں دیتے تھے، بس زرمش ہی ہمارے لیے سب کچھ تھی۔ اور آج دیکھو کیا حال ہوا، جب تمہارا رشتہ آیا تب بھی نائلہ نے مجھے کہنا چاہا کہ آپ ہی اتنا اچھا اور شریف انسان ہے، زرمش جیسی لڑکی اس کی زندگی میں شامل ہوگی تو بیچارے کی زندگی برباد ہو جائے گی، پلیز آپ اس کو روکیں۔ تب بھی ہم نے اس کو بے بھاؤ کی سنائی تھی اور سختی سے منع کیا تھا، دوبارہ ایسی کوئی بات اپنے منہ سے نہیں نکالے، مگر دیکھو اس کی ساری بات سچ تھی، بیچاری بار بار اپنی بات کا یقین دلاتی رہی، مگر ہم نے نہیں سنا۔ اور آج مجھے افسوس ہے کہ زرمش کی وجہ سے میں نے اپنی معصوم بہن کو کبھی پیار اور توجہ نہیں دی، اور پھر بھی اس بیچاری کو سب کی فکر رہتی۔ آریان بہت خاموشی سے بسمہ کی باتیں سن رہا تھا اور سچ تھا کہ وہ بھی دل سے قائل ہو چکا تھا کہ جس لڑکی کو وہ نظر انداز کرتے تھے وہی سب کی فکر کرتی تھی، اور ابھی اس نے آریان کا بھلا ہی سوچا تھا۔ اسے نائلہ بہت معصوم اور خاموش لگی تھی، اور اس وقت وہ سارا ٹائم سر جھکا کر خاموشی سے ناہنوں کو کریتی رہی تھی، ایک بار بھی سر اٹھا کر آریان کی طرف نہیں دیکھا، اور اس کی یہی ادا آریان کو بہت بھائی تھی۔ بسمہ آپی اور نائلہ کا شکریہ ادا کر کے گھر آ گیا۔ اس ایک ملاقات پر ان کی بس نہیں ہوئی تھی، اکثر ہی بسمہ آپی آریان کو اپنے گھر دعوت بلا لیا کرتی تھی اور اس کے من پسند کھانے اس کے سامنے پیش کرتی تھی، اور جب آریان کو پتہ چلا کہ سارے کھانے نائلہ بناتی ہے تو بہت حیران ہوا۔ اس کے ہاتھوں میں بہت ذائقہ تھا، وہ بالکل ہی ویسا کھانا بناتی تھی جیسا کھانا آریان کو پسند تھا۔ دھیرے دھیرے وقت گزرتا گیا، آریان زرمش سے بالکل غافل ہو چکا تھا، اس کا جھکاؤ نائلہ کی طرف ہونے لگا۔ بسمہ ابھی بھی اس کی بہت عزت کرتی تھی، زرمش نے اس کے ساتھ اتنا برا کیا تھا پھر بھی وہ زرمش کی فکر کرتی۔ جب بھی آریان سے ملاقات ہوتی تو وہ آریان سے کہتی تھی، مانا کہ زرمش نے بہت گھٹیا
حرکت کی ہے، پھر بھی تم سے گزارش کروں گی کہ تم اس پر ظلم مت کرنا۔ اگر دل زیادہ برا ہو تو اسے فارغ کر دینا، مگر اس پر ہاتھ نہ اٹھانا۔ میرا اب بھی دل نہیں مانتا کہ کوئی اس کو مارے پیٹے یا اس پر ظلم کرے۔ اس نے تو میرا احساس نہیں کیا، مگر میرا دل آج بھی اس کی فکر کرتا ہے۔ بسما آپی کی باتوں کا اثر تھا کہ آریان نے زرمش پر ہاتھ اٹھانا چھوڑ دیا، البتہ اس نے طلاق دینے والی بات پر دھیان نہیں دیا تھا اور نہ ہی اس پر سرد انداز سے کوئی تبدیلی آئی تھی۔ اب وہ زرمش کے ساتھ بہت لیے انداز میں رہتا تھا۔ پھر ایک روز آریان نے زرمش کے سر پر دھماکہ کیا کہ میں نے دوسری شادی کرنے کا فیصلہ کر لیا ہے، بہت جلد میری دوسری بیوی اس گھر میں آ جائے گی، تم فکر مت کرو، میں تمہیں طلاق نہیں دوں گا۔ میں نے تم سے وعدہ کیا تھا نا کہ تم کبھی نہیں چھوڑوں گا، اور یہ وعدہ کبھی میں نبھاؤں گا۔ تم ساری زندگی میرے گھر میں میری بیوی بن کر ہوگی، مگر اس کا مطلب یہ ہرگز نہیں نہ لینا کہ میرے دل میں تمہارے لیے کوئی جگہ بن پائے گی۔ میں چاہ کر بھی تمہیں پہلے جیسا پیار نہیں دے سکتا، اور اگر تم بھی چاہتی ہو کہ تمہیں طلاق نہ دوں تو خاموشی سے گھر کے کسی کونے میں پڑی رہنا اور میری دوسری بیوی کو تنگ کرنے کی کوشش بھی مت کرنا، ورنہ مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا۔ آریان کی بات سن کر زرمش کی تو دنیا ہی لٹ گئی تھی۔ وہ تو اس خوش فہمی میں مبتلا تھی کہ ایک نہ ایک دن آریان کو اس کی بے گناہی کا یقین ہو جائے گا، بے گناہی کا پتہ چل جائے گا، اور پھر وہ اس کے ساتھ پہلے کی طرح ہو جائے گا۔ وہ تو دوسری شادی کا سوچے بیٹھا تھا۔ اگر دوسری عورت اس کے گھر میں آ جاتی تو پھر قیامت تک زرمش اپنی بے گناہی ثابت کر کے آریان کے دل میں جگہ نہیں بنا سکتی تھی۔ وہ بے چین ہوگی اور بے اختیار ہی آریان کا ہاتھ تھام کر بولی، پلیز آریان، یہ ظلم مت کریں، میں نہیں سہ پاؤں گی، میں آپ سے بہت محبت کرتی ہوں اور آپ کی زندگی میں کسی دوسری عورت کو برداشت نہیں کر سکتی، پلیز میرا یقین کریں، میں بے گناہ ہوں، مجھے صفائی کا ایک بار موقع تو دیں۔ اور کون ہے وہ لڑکی جو ہماری زندگی میں زہر گھول رہی ہے؟ مجھے یقین ہے کہ اسی نے ہی آپ کو میرے خلاف بھڑکایا ہوگا اور آپ کو مجھ سے چھیننا چاہتی ہے آریان، کیونکہ اس لڑکی کو یہ موقع تم نے دیا ہے۔ زرمش، اگر تم ایسی گری ہوئی حرکت نہ کرتی تو کسی کی جرأت نہیں تھی کہ تمہارے خلاف میرا دل ہر برا کرتا۔ میں تم سے محبت کرتا تھا، مگر تم نے میرا دل توڑ دیا۔ میں تمہاری کزن نائلہ سے شادی کر رہا ہوں، جو تمہاری طرح بد کردار نہیں ہے۔ اوہ اچھا، تو وہ نائلہ ہے جس نے میری زندگی میں زہر گھول ڈالا ہے، جس نے میرا گھر خراب کر دیا، برباد کر دیا۔ مجھے تو پہلے ہی شک تھا کوئی ہے جو جان بوجھ کر میری زندگی میں زہر گھول رہا ہے، اور اس کی شرافت کی تو آپ نے خوب کہی۔ آریان، میرا دل تو کہہ رہا ہے کہ میں اس کی شرافت کے بارے میں آپ کو بتاؤں، مگر میں کچھ نہیں بولوں گی۔ بس خدا سے دعا کرتی ہوں کہ سچ خود ہی آپ کے سامنے کھل جائے، اور یاد رکھنا، اگر آپ نے نائلہ سے شادی کر لی تو میں آپ کو معاف نہیں کروں گی، پھر چاہے آپ میری کتنی منت سماجت کیوں نہ کر لیں، میں اپنا دل صاف نہیں کروں گی۔ میری بات یاد رکھے گا، میں نے بہت کوشش کی کہ اپنی بے گناہی ثابت کروں، مگر آپ تو پہلے ہی تیار ہو چکے ہیں مجھے اذیت دینے کا۔ آپ میرا یقین کریں، میرا پورا یقین ہے کہ آپ کو کبھی ٹائم ملے گا بھی نہیں کہ آپ میری کسی بات کا یقین کر سکے۔ زرمش نے روتے ہوئے کہا تو آریان طنزیہ ہنسا، تمہیں لگتا ہے کہ تم یہ ڈرامہ کرو گی اور میں تمہارا یقین کر لوں گا؟ تمہاری بھول ہے زرمش، اب تم چاہے جتنی بھی مصمت کا ڈرامہ رچا لو، میں تمہاری بات پر یقین نہیں کروں گا۔ میں فیصلہ کر چکا ہوں اور اپنے فیصلے سے ایک انچ بھی پیچھے نہیں ہٹوں گا۔ آریان نے اپنی ماں کو بھی اپنی دوسری شادی کے بارے میں بتایا۔ پہلی فرصت میں شہر پہنچ گئی، اور جب انہیں ساری بات کا پتہ چلی تو بے اختیاری آریان سے کہا، دیکھو آریان، تم نے زرمش کو پسند کیا، میں خاموش رہی، میرا دل نہیں مانتا تھا کہ انجان لڑکی کو اپنے گھر میں لاؤں، مگر تمہاری خوشی کی خاطر زرمش کو قبول کیا۔ مگر اب ایک بات کہنا چاہتی ہوں، لوگوں کو پہچاننے میں نے کبھی غلطی نہیں کی۔ زرمش بیوقوف ہے مگر بد کردار نہیں، اور جن لڑکیوں کی بات تم کر رہے ہو، مجھے تو وہ پہلے دن سے ہی تیز تراز لگی۔ جب میں رشتہ مانگنے گئی تھی تب بھی ان لڑکیوں کی چلاکیاں میں نے نوٹ کی تھی۔ میری مانو تو شادی کا فیصلہ بدل دو، اگر پھر بھی تمہیں دوسری شادی کرنی ہے تو ضرور کرو، مگر اس لڑکی سے نہیں۔ تم کہو تو میں تمہارے لیے کوئی بھی لڑکی ڈھونڈ دیتی ہوں، مگر پھر کہنا چاہوں گی کہ جذبات سے کام لو اور ایک بار پھر سے ساری بات کی تحقیق کر لو۔ آریان کی والدہ نے اسے سمجھانا چاہا، مگر آریان کے سر پر خون سوار ہو چکا تھا اور ہر صورت زرمش کو سزا دینا چاہتا تھا، اور اس کی کزن کو تو اس کی سوتن بن کر سزا دی جا سکتی تھی۔ وہ دوسری لڑکی سے نہ ملتی تب بھی خاموشی سے ہوٹل میں منگنی کی ایک سادہ سی تقریب ارینج کی تھی۔ وہ منگنی بالکل خاموشی سے کر رہا تھا تاکہ کوئی بھی اس راہ میں رکاوٹ نہ بنے، نہ بسما آپی، یہی بات تھی، یہ جب تک شادی نہیں ہو جاتی کسی کو نہ خبر ہو۔
और अब मंगनी के लिए भी नाइला अपनी बड़ी बहन और माँ के साथ आने वाली थी। आर्यन उस वक्त होटल में पहले ही पहुंच चुका था ताकि सारी अरेंजमेंट अपनी निगरानी में करवा सके, और तभी उसने जमील को अपनी तरफ आते देखा। जमील को देखकर उसकी आंखों में खून उतर आया। अगर वहाँ और लोग मौजूद न होते तो वो लम्हों में जमील को कत्ल कर देता। अपनी आवाज़ को दबाते हुए घुरा कर बोला, क्या लेने आए हो यहाँ? तुम्हें शर्म नहीं आती? मेरे सामने आते हुए घटिया इंसान, मैं तुम्हारा खून कर दूंगा। तुमने सोच भी कैसे लिया कि तुम मेरे सामने आओगी? बहुत शौक से आर्यन, तुम्हारा जो दिल करे वो करो, मगर पहले मेरी बात सुन लो, और सिर्फ मेरी नहीं, उस लड़की की बात सुन लेना। ये कहते हुए जमील ने एक लड़की को सामने किया। वो किरण थी, जरमिश के छोटे चचा की बेटी। अब कोई नया ड्रामा रचाना है क्या तुम लोगों ने? मैं तुम्हारी किसी बात का यकीन नहीं करूँगा। पहले मेरी बात सुन लो आर्यन, बाद में फैसला करना। जरमिश बेगुनाह है, वो मेरी छोटी बहनों की तरह है। इस रात मुझे मालूम नहीं था कि जरमिश अपने कमरे में सो रही है, और ना ही जरमिश जानती थी कि उसके वालिदैन ने वो कमरा हमें दिया हुआ है। मैं थक हार कर अपने कमरे में सोने के लिए गया। जरमिश को अपनी बीवी समझकर उसके साथ लेट गया, मगर हमारे दरमियान कुछ ऐसा नहीं हुआ। ये सब बिस्मा की चाल थी। वो जानती थी कि जरमिश कमरे में मौजूद है और मैं भी वहाँ सोने जा रहा हूँ। उसने जानबूझकर ये सब किया अपनी बहन की राह साफ करने के लिए। उसने अपने शोहर तक को नहीं छोड़ा और मुझे सब की नज़रों में गिरा दिया। मैं तुम्हें मशवरा दूंगा कि तुम्हें दूसरी शादी करनी है, शौक से करो, मगर नायला को अपनी ज़िंदगी में शामिल मत करना। मुझे देख लो, बिस्मा जैसी घटिया औरत को अपनी ज़िंदगी में शामिल करके मुझे पछतावा हो रहा है। इस वक्त भी जिल्लत और शर्मिंदगी के सिवा मारे मुझसे कुछ बोला नहीं गया, और बाद में मुझे मजबूरन खामोश होना पड़ा क्योंकि मैं 2 बच्चों का बाप हूँ और अपने ससुराल में रहता हूँ। मगर तुम्हारी ऐसी कोई मजबूरी नहीं है। तुम्हें चाहिए कि अकल से काम लो। जरमिश बहुत मासूम है। तुम्हारे अलावा उसकी ज़िंदगी में कभी कोई मर्द नहीं आया और ना ही आएगा। जरमिश बहुत अच्छी लड़की और बहुत ही नेक दिल की है। उसके दिल में कोई खोट नहीं। तुम उसकी बात पर यकीन करो और मेरी बात का यकीन करो, वो बहुत साफ़ है। जमील भाई बिल्कुल ठीक कह रहे हैं आर्यन भाई, मैं उस वाक़े के ऐनी शाहिद हूँ। जरमिश बहुत थकी हुई थी, उसे नींद आ रही थी, इसलिए वो कमरे में सोने चली गई थी। जब उसे जगाने और ये बताने के लिए कि ये कमरा बिस्मा आपी और उसके शोहर इस्तेमाल कर रहे हैं, तो उस वक्त मुझे बिस्मा आपी ने अपने पास बुला लिया। मैंने बिस्मा आपी को बताया था कि जरमिश उस कमरे में सो रही है। तब बिस्मा आपी ने मेरी बात का जवाब नहीं दिया और मुझे किचन के कामों में लगा दिया। मैं सबको चाय दे रही थी जब मैंने जमील भाई को कमरे में जाते हुए देखा। मैं बहुत हैरान हुई कि बिस्मा आपी उन्हें रोका क्यों नहीं, और मुझे लगा कि शायद बिस्मा आपी पहले ही जरमिश को वहाँ से हटा चुकी है, क्योंकि कुछ देर में पहले ही बिस्मा आपी को उस रूम में जाते हुए देखा था। तब मुझे समझ नहीं आई कि जब बिस्मा आपी ने सारा ड्रामा किया, मैं सारी चाल समझ गई। वो कमरे में जरमिश को जगाने नहीं बल्कि कमरे की लाइट ऑफ करने गई थी, और जमील भाई को भी उन्होंने रूम में जाता देख लिया था। वो जानबूझकर खामोश रही ताकि ड्रामा कर सकें, और नायला भी तो पहले से ही होशियार थी। फिर जैसे ही बिस्मा आपी ने मवेला मचाना शुरू किया, नायला ने पहली फुर्सत में ही आपको कार मिलाकर बुला लिया। वो बहनें शादी से पहले ही आप पर नज़र रखे हुए थी। जब आपका रिश्ता आया था तो आपको देखकर नायला की नीयत खराब हो गई थी, और उन्होंने नायला की कोशिश की कि आपका जरमिश के साथ रिश्ता ना होता। जरमिश को भी आपके खिलाफ बहुत वर्गलाया था। जब आपने चाचू को मजबूर किया वो हर हाल में रिश्ता की ना सिर्फ हामी बने बल्कि चंद ही दिनों में रुखती करा दे, तो बिस्मा आप ही थी जिन्होंने जरमिश को कहा था कि जुनूनी लड़का है और सिर्फ वो तुमसे वक्त गुजारी करने के लिए तुमसे शादी कर रहा है। उसका दिल 3 बार चाहे तुम्हें अपनी ज़िंदगी से निकाल फेंकेगा और दूसरी औरत ले आ गया, क्योंकि अमीर मर्द ऐसा ही करते हैं। जरमिश इसलिए डरी हुई थी और आपसे शादी नहीं करना चाहती थी, मगर उसका मतलब हरगिज़ नहीं था कि उसकी ज़िंदगी में कोई और मर्द था। मैं बहुत शर्मिंदा हूँ। मुझे पहले रोज़ ही ये सारी बात बता देनी चाहिए थी, मगर बिस्मा आप ही मुझे से बहुत डर लगता है। मैंने तो सोचा था कि आपको खुद ही सच्चाई का इल्म हो जाएगा, मगर अब जब सुना कि आप नायला से शादी कर रहे हैं तो मुझसे रहा नहीं गया। प्लीज़ आप ऐसा मत करें। जरमिश बहुत अच्छी लड़की है और नायला के पहले भी अफेयर रह चुके हैं। अगर आप कहें तो मैं उन लड़कों से आपको मिलवा सकती हूँ। सारी हकीकत खुलकर सामने आ जाएगी। और नायला सेम क्लास में पढ़ते हैं। मैं उसकी करतूतों से अच्छी तरह वाकिफ़ हूँ। जरमिश की पाकदानी की भी कसम खाकर गवाही देती हूँ। किरण की बातें सुनकर आर्यन की आंखें खुली की खुली रह गई। जहन से बदगुमानी के बादल चढ़े तो
سب سمجھ میں آیا کہ شادی سے پہلے یہی بسمہ آپی تھی جس نے اس کے کان میں بات ڈالی کہ زرمش شادی کے لیے تیار نہیں ہے اور تم سے جان چھڑوانا چاہتی ہے۔ اس نے تب ان باتوں پر توجہ نہیں دی تھی اور واقعی جب زرمش کے خلاف کوئی بات یا کہانی سننے سامنے آئی، اسے لانے والی وہی دونوں بہنیں تھیں۔ اوہ میرے خدایا، یہ میں نے کیا کر رہا تھا! اگر میں شادی کر لیتا تو زرمش ساری زندگی کے لیے مجھ سے دور ہو جاتی، اور اسے کتنے دکھ دیے تھے۔ وہ بار بار اپنی صفائی دیتی رہی مگر میں نے ایک بھی نہیں سنی۔ آریان نے سر پکڑ لیا اور اسے یاد آیا تھا کہ بسمہ آپی نے بہت بار بہانے سے کوشش کی تھی کہ وہ زرمش کو طلاق دے دے، مگر آریان نے بہت محبت کرتا تھا۔ اسے کچھ ہو جانے کے ڈر سے بھی باوجود بھی وہ زرمش کے بغیر رہنے کا سوچ بھی نہیں سکتا تھا۔ اس نے صاف الفاظ میں کہہ دیا تھا کہ اگر نائلہ اس کی دوسری بیوی بننا چاہتی ہے تو اسے کوئی اعتراض نہیں ہوگا، مگر زرمش کو طلاق کبھی نہیں دے گا۔ وہ آندھی طوفان بنا اپنی بیوی کے پاس پہنچا جو سوکھ کر ہڈی کا ڈھانچہ بن چکی تھی۔ آریان کے دل کو کچھ ہوا تھا، اس نے بے اختیار زرمش کو اپنے سینے سے لگا لیا۔ مجھے معاف کر دو زرمش، تم بے گناہ تھی، میں نے تمہارا یقین نہیں کیا، مگر اس میں میرا کوئی قصور نہیں۔ جب سے تمہارے گھر رشتے کی بات چلی ہے تب تمہاری کزن بسمہ مجھے تمہارے خلاف بھڑکاتی رہی۔ میں کیسے اندازہ لگا سکتا تھا کہ سگی چچا زاد بہنیں تمہاری دشمن ہوں گی۔ انہوں نے مجھے تمہارے خلاف کیا، مگر اب میری آنکھیں کھل گئی ہیں۔ پلیز ایک موقع دے دو، ایک موقع دے دو، اب کی بار ایسا کچھ نہیں ہوگا۔ میں تم سے وعدہ کرتا ہوں کہ تم سے محبت کرتا ہوں، اس لیے تو اتنا کچھ ہو جانے کے بعد بھی تمہیں طلاق نہیں دی۔ تمہیں طلاق دینے کا تو سوچ بھی نہیں سکتا تھا۔ زرمش نے آریان کی پر یقین تو کر لیا تھا۔ وہ جان گئی تھی کہ واقعی آریان اس سے محبت کرتا ہے۔ وہ پھر بھی وہ منظر ایسا ہی تھا کہ کوئی بھی مرد ہوتا تو بآسانی یقین کر لیتا۔ آریان واقعی اعلیٰ ضرب تھا، اسے طلاق نہیں دی تھی بلکہ اپنے گھر کی عزت بنائے رکھا اور اپنے خاندان والوں میں سے اسے بے عزت نہیں کیا تھا بلکہ اس کا پردہ رکھا۔ پھر زرمش بھی تو اس آریان سے محبت کرتی تھی اور اس کے بغیر رہنے کا سوچ نہیں سکتی تھی۔ اس نے دل سے آریان کو معاف کر دیا تھا اور پہلے کی طرح نہیں ہو سکتی تھی، اس کے لیے بہت وقت چاہیے تھا۔ امید کرتی ہوں کہ آپ کو یہ ناول پسند آیا ہوگا۔ اپنے کمنٹس، لائک اور شیئر ضرور دیجیے۔